हम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हैं। हमारी जिंदगी के अंदर कितनी मुश्किलें क्यों भी ना हो, जब हमारा बेटा हमसे मांगता है तो हम अपने बेटे के लिए वो चीजें लेके आते हैं। तो हमारा जो आसमानी बाप है जिसने हमें पैदा किया है, क्यों ना हमको अच्छी चीजें देगा, क्योंकि हमारा आसमानी बाप हमारी फिक्र करता है, हमारी हर दुख को जानता है, हमारी हर परेशानी को जानता है। वो हमें अच्छी अच्छी चीजों से आसूदा क्यों ना करेगा। मसीह में आप सबकी सलामती हो। आए हम दुआ करें। खुदा बाप तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। पाक खुदावन तू हमसे बोल, हमसे हम कलाम हो, और आज का कलाम मेरी ज़िंदगी के लिए और देखने वालों की एक एक ज़िंदगी के लिए बायस से बरकत ठहरे। और खुदावन तू हमें आज इस कलाम के वसीला बरकत देना, और तेरा पाक रूह हमारी मदद करे और हमारी रहनुमाई करे। मांगते हैं तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन। आए हम खुदावंद के कलाम की तलावत करें। मत्ती रसूल की अंजील उसका 7वां बाब और उसकी 7वीं आयत से हम खुदावंद के कलाम की तलावत करेंगे। मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। क्योंकि जो कोई मांगता है उससे मिलता है, और जो ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके वास्ते खोला जाएगा। खुदावंद के कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा की बेहद बरकत और खुदावंद का शुक्र हो। अजीज़ों, खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि मांगो तो तुमको दिया जाएगा। आज हमें ईमान के साथ खुदा से मांगना है। अजीज़ों, जब हम ईमान के साथ खुदा से मांगते हैं तो खुदा हमें देता है, क्योंकि जब हम शक करते हैं तो तब हमें कुछ नहीं मिलता। जब हम ईमान के साथ मांगते हैं, क्योंकि खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है, तुम्हारे अंदर राई के दाने के बराबर भी ईमान हो तो इस पहाड़ से अपनी जगह से कहो हट जाए तो वो हट जाएगा। आज हमें ईमान के साथ मांगना है। तो जब हम ईमान के साथ मांगेंगे तो हमें मिलेगा, क्योंकि खुदा हमारी फिक्र करता है। आगे खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है, ढूंढोगे तो पाओगे। अजीज़ों, जब तक हमको मिल ना जाए तब तक हमने ढूंढते रहना है, ढूंढते रहना है, जब तक हमको मिल ना जाए। क्योंकि खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि ढूंढोगे तो पाओगे। जब हमारी कीमती चीज़ गिर जाती है, गुम हो जाती है, तो तब हम उसको ढूंढते रहते हैं जब तक वो मिल ना जाए। इसी तरह हमने ढूंढते रहना है जब तक हमको खुदा मिले ना। इसी तरह जब तक खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, दरवाज़ा खटखटाओगे तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। अजीज़ों, हमने खटखटाते रहना है, दरवाजे को खटखटाते रहना है, क्योंकि जब तक हमारे लिए वो दरवाज़ा खुल ना जाए, क्योंकि कई दफ़ा हम अक जाते हैं, खटखटाते रहते हैं, और जब नहीं खुलता तो परेशान हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं। लेकिन खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। अजीज़ों, हमने खटखटाना है जब तक हमारे लिए वो दरवाज़ा खुल ना जाए, जब तक वो बरकतें हमें मिल ना जाएं जो जिसकी हम ख्वाहिश करते हैं। हमने ईमान के साथ मांगते रहना है और ढूंढते रहना है और खटखटाते रहना है जब तक हमें मिल ना जाए, क्योंकि हम खुदा का कलाम हमें सिखाता है, मांगोगे तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओगे तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। अजीज़ों, हम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें देना जानते हैं। हमारी ज़िंदगी के अंदर कितनी मुश्किलें क्यों भी ना हो, जब हमारा बेटा हमसे मांगता है तो हम अपने बेटे के लिए वो चीज़ें लेके आते हैं। तो हमारा जो आसमानी बाप है जिसने हमें पैदा किया है, क्यों ना हमको अच्छी चीज़ें देगा, क्योंकि हमारा आसमानी बाप हमारी फिक्र करता है, हमारी हर दुख को जानता है, हमारी हर परेशानी को जानता है। वो हमें अच्छी अच्छी चीज़ों से आसूदा क्यों ना करेगा। हालेलुया। और हमने जब भी
خدا سے مانگنا ہے، ایمان کے ساتھ مانگنا ہے، تو عزیزو خدا ہمیں اچھی اچھی چیزیں دے گا، کیونکہ کئی دفعہ ہم چھوٹی چھوٹی چیزیں مانگتے رہتے ہیں خداوند سے، لیکن جب ہم ایمان کے ساتھ خدا سے بڑی بڑی چیزیں مانگیں گے تو خدا ہمیں اچھی اچھی چیزیں دے گا، اور بہت بڑی اور بہت قیمتی چیزیں دے گا، کیونکہ ہمارا آسمانی باپ ہماری فکر کرتا ہے، ہماری پریشانیوں کو جانتا ہے، ہر حالات کو جانتا ہے کہ میرے بچے کس چیز کے محتاج ہیں، کس چیز کی لیے پریشان ہے، وہ ہماری فکر کرتا ہے، کیونکہ اس کے کلام کے اندر لکھا ہے ساری فکریں مجھ پر ڈال دو کیونکہ مجھے تمہاری فکر ہے، کیونکہ ہمارا آسمانی باپ ہماری فکر کرتا ہے۔ جب تک ہم کو مل نہ جائے ہم نے اس کا پلو پکڑے رکھنا ہے زور سے، کیونکہ وہ ہمارا آسمانی باپ ہمیں دینے کی قدرت رکھتا ہے، ہماری فکر کرتا ہے۔ آج ہمیں چاہیے کہ ہم ایمان کے ساتھ خدا سے مانگیں، اور یقیناً وہ ہم کو اچھی اچھی چیزیں دے گا اور بہت قیمتی چیزیں دے گا، کیونکہ وہ ہمارا آسمانی باپ ہے، کیونکہ ہماری فکر کرتا ہے۔ آئے ہم خداوند کے آگے جھکیں اور دعا کریں۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ، پاک خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں تیرے پاک کلام کے لیے، تیرے منہ کی باتوں کے لیے، کہ پاک خدا تو سچ مچ ہماری فکر کرتا ہے، تو اپنے مانگنے والوں سے پہلے جانتا ہے کہ تیرے لوگ کن کن چیزوں کے محتاج ہیں۔ اے پاک خدا تو اپنے لوگوں کی فکر کرتا ہے، آسمان کے دریچوں کو کھول کر اپنے لوگوں کو برکت برساتا ہے، اور ہمیشہ تیرا ہاتھ تیرے لوگوں پر پڑا رہتا ہے، اور ان کی ہر طرح کی ضرورتیں تیرے آسمان سے پوری ہوتی ہیں۔ اور خداوند تو کبھی بھی اپنے لوگوں کو تنہا نہیں چھوڑتا، اور کبھی بھی اپنے لوگوں سے دستبردار نہیں ہوتا، اور کبھی بھی اپنے لوگوں کو مایوس نہیں ہونے دیتا، پریشان نہیں ہونے دیتا، بلکہ ان کی ہر طرح کی ضرورتوں کو اپنے آسمان سے پوری کرتا ہے۔ آج تیرا ہاتھ ایک ایک زندگی پر بڑھے، اور خداوند اپنے لوگوں کی ہر طرح کی ضرورتوں کو اپنے آسمان سے پوری کرنا، اور خداوند تیرے لوگ برکت پائیں، اور سارا عزت اور سارا آنر تیرے بیٹے یسوع مسیح کو دیتے رہیں۔ مانگتی ہوں تیرے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ ڈال بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں، آمین۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔